नाजरीन आदाब, बशुस्तून मेज़बान समीर भट्ट। नाजरीन डेवलपमेंट से बड़ बार अजीज चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार कर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस दोन दोन दौर उस तुम कशीर रात आज जम ये कर्क मीटिंग पत् कर्क प्रेस कॉन्फ्रेंस तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर तुमो बड़ अनाउंसमेंट कि जम्मू कश्मीर में गसन जल्द से जल्द असेंबली इलेक्शन यह बड़ खबर यह बड़ डेवलपमेंट तिकाज पतम तकरीबन शे वरी गई वेट करान लुकन ये कि इलेक्शन कर गसन मगर बासन चु इंडिकेशन स्ट्रांग कि इलेक्शन गसन वारिया जल्द वह वो गोड़ कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्या वो पे बाइट मज सू बोजो तम पत करो गेस्टन सत कत स्टेट लेवल का रिव्यू पूरा हो गया। यात्रा भी 19 के बाद खत्म होने वाली है। अभी सिक्योरिटी असेसमेंट और फोर्सेस के रिक्वायरमेंट का असेसमेंट दिल्ली जाके अब हम लोग करेंगे और उसके बाद जैसी प्रथा है सबसे पहले प्रेस के माध्यम से आप ही लोगों को बताएंगे कि कब चुनाव होंगे। चैलेंजेस एक पॉजिटिव है और एक छोटे से नेगेटिव। पॉजिटिव चैलेंज हमारे सामने ये है, हम ही समझते हैं कि लोगों की भागीदारी बहुत अच्छे से इस बार बढ़ने वाली है, कैंडिडेट्स की भी वोटर्स की भी। तो उसको हम किस प्रकार से अपने पूरे प्रोसेस से ऐसी सुविधाएं उपलब्ध कराएं कि वो एक्चुअली बढ़ सके, ये हमारा चैलेंज है और ये पॉजिटिव चैलेंज है। इसको हम बहुत खुशी के साथ एक्सेप्ट करते हैं, वेरी हैप्पी टू एक्सेप्ट दिस। सीसीटीवी कैमरास हमने ऑलरेडी जो पॉलिटिकल पार्टीज ने डिमांड की थी हमने सभी को कहा है कि 100% सीसीटीवी कवरेज उपलब्ध कराया जाए इस चुनाव में, जब भी चुनाव होंगे। जहां शेडो एरियाज हैं वो बात छोड़ दें, अदरवाइज ऑल पोलिंग स्टेशन वुड हैव सीसीटीवी कवरेज। दैट इज वॉट कमीशन इज डिसाइडेड बेस्ड ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज। सिक्योरिटी कवर के बारे में सभी पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि उनके नुमाइंदों को और उनके रिप्रेजेंटेटिव्स को नहीं इक्वल मिल रहा है। ये स्पष्ट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम लोग रिव्यू करें और उस किसकी क्या सिक्योरिटी हम दे रहे हैं इसको भी पब्लिक कर दें, नहीं, ये दिस इज नॉट प्रॉपर। उससे तो हम और उनकी खतरा बढ़ा देते हैं। स्टेट गवर्नमेंट को हमने बैठक में स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि इसको बराबरी की जाए, सभी पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव्स को रिव्यू करके जिसको जितनी सिक्योरिटी मिलनी चाहिए उतनी मिले। लास्ट मिनट किसी भी पोलिंग स्टेशन की क्लबिंग नहीं की जाएगी, ये भी डायरेक्शंस स्पष्ट दे दी गई है। दिस पॉइंट ऑल्सो ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज हैव बीन एक्सेप्टेड बाय अस। सारे पोलिंग स्टेशन पूरी स्टेट में 2 किलोमीटर के अंदर होंगे, पहले भी थे अब तुव यम राजीव कुमार चीफ इलेक्शन कमिश्नर यम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस यहां बहुत पान तमो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो तथा वो तमो कैटेगोरिकली कि इलेक्शन गसन मे सकें मे सचुअली 3 गेस्ट जुड़न वो फिलहाल जेस्ट मे सुड़म उमेश तलाशी नेशनल कॉन्फ्रेंस एडिशनल स्पोक्स पर्सन तुम खैर मकदम स्वागत उमेश जी। एस तारिक पोलिटिकल एक्सपर्ट बहुत गोड़ उमेश जी निश उमेश जी अगर तुम मेन आवाज बहुत तुम वन कि बहुत यहां पुन कि क्या तुम चुना सेटिसफाई इस आज इलेक्शन कमिश्नर चीफ इलेक्शन कमिश्नर एश्योरेंस कर कि इलेक्शन जल्द से जल्द ये इलेक्शन करने खातर बिल्कुल तैयार गो दिल्ली में सिक्योरिटी अपैरेटस तमें सो रिव्यू मीटिंग तो इलेक्शन तारीखन गलान तुम बासान कि यह लॉन्ग वेट अस तुज वारिया काल पे वेट या डिमांड अस तुज सह हे फुलफिल ग उमेश जी। आई थिंक सभी सब शुक्रिया। आई थिंक इट्स अ वेलकम स्टेप कि मीटिंग गई यूमो रिव्यू यानी साहब ने स्टेटमेंट रूच के जमान के इलेक्शन खतरे से जम्मू कश्मीर एंड रेडी। बट आई थिंक इस पर प्रारोयतनता इसमें क्या इलेक्शन नोटिफिकेशन मेरे क्या फाइनल डिसीजन ही आई थिंक इट्स वेरी अर्ली शुभारिया जल्दी इसका कमेंट है ठीक चलिए इट्स अ वेलकम स्टेप हम इसकी इसका वेलकम करते हैं जो भी आज स्टेटमेंट आया है। But when need in can notification can election as it need in, then I think it will be more effective. This kind of work. मतलब तो इसमें उन्नति बात है भरोसा ना
ना भरोसे का अच्छा वारिया रिव्यू मीटिंग्स का ही वारिया चीज का ही बट ठीक श्योर लेट लेट द नोटिफिकेशन कम ये नोटिफिकेशन जो अजीज मीटिंग से सर डेलीगेशन के गांव के मिले के मंसूर के तो इस पर श्योर कि बासान चुके इलेक्शन बचा बट लेट द नोटिफिकेशन कम ये वाइट नोटिफिकेशन गैजेट नहीं इलेक्शन तो आई थिंक विल बी गुड टू गो सो फार सो गुड सो फार सो गुड से तुम्स कथ मगर उमेश जी आप कत प्रसाद तो डिमांड करन तो वो आज वो इलेक्शन कमीशन के सिक्योरिटी अपोशन से तिच यी दिन यहाँ गौर यम जन बीजेपी वाले तिम ती तिच सिक्योरिटी रैलीजन हज कर तमो बाकी चीजन हज कर तमो वो कि यम जन ती डिमांड यम जन ती कंसर्न यम जन रात पोलिटिकल पार्टीज और नव पोलिटिकल पार्टीज यम जन मेल तिंद रिप्रेजेंट तथा मे नेशनल कॉन्फ्रेंस ती पी डी पी तिंद तिंद सारे कंसर्न इन कंसिडर कर बे कर तमो ब्या कथ वो तमो कि अगर हाँ यम सा असेंबली पोल्स गई जन एम्प्लॉज तम ना यी कह अगर कह आव फेवर कर पोलिटिकल पार्टी आव यह वे कि तम पे फेवर कर तमन खिलाफ यह सख्त करो कोशिश न्यूट्रल तरीकस मह बिल्कुल स्मूथ तरीक मह फेयर तरीकस मह गसन इलेक्शन गसन तो बासन कि यह तुहुंद अजुक वनु सठा तुहंद खातर अख इशार कि न क्रेडिबल चीज गसन वाले असल चीज गसन वाले असेंबली इलेक्शन यम सा गसन तम गसन फ्री एंड फेयर एटमॉस्फेयरस मह आई थिंक समीर जी युद्ध भी वन यह नॉर्म लेवल प्लेइंग फील्ड कैंडिडेट सिक्योर कर एक जनरल प्रोसेस है मे बी आज तुम गसान थोड़ा सा पिक एंड चूज एंड फेवरेटिज्म चलान बट आई थिंक अगर आज यमो यह स्टेटमेंट दुमत कि करो लेवल प्लेइंग फील्ड बेसिक प्रोसीजर्स इलेक्शन यह स्पेशल चीज कमो वो यह बेसिक जो प्रोसेस इलेक्शन अगर यम चीज ग फेयरली ग तम खुद असल चीज इट्स अ गुड थिंग दैट्स सेड बट यह नॉर्मल प्रोसेस ये पज है ग बट टाइम गो अस वुछान कि क्या उस ग मतलब अस वुछ लोकसभा इलेक्शन ते अस वुछ अम ब्रूठिम ते आफ लोकसभा इलेक्शन अस वुछ कित कनी उस क्या उस फेवरेटिज्म कपर उस ग सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू उसमें लेकिन ठीक है अगर आज ये कह रहे हैं कि ऐसा करो बट लेवल प्लेइंग फील्ड ऐसा करो बट सिक्योर माहौल उसमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन दस गुड इनफ आज खुद हम खुद जान के आज पर क्या कमेंट दी मोहिश अगर ये चीज से अगर ये चीज सबदान ऑन ग्राउंड ठीक उमेश जी ताकर वो पाने तो अनिश बे बिम तो एस तारिक छ पोलिटिकल एक्सपर्ट छ तारिक साहब यूजन राजीव कुमार वोन स्टार्टिंग कर तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस कि बोझ उस तक प्रेस कॉन्फ्रेंस तुम वो कि कंस ती इजाजत दिन डिरेल करनस डिस्टर्ब करनस असेंबली पोल्स असेंबली पोल्स हसा छ वारिया काल पे लुकन हन डिमांड ये ते अच्छा सा इसके लीगल फॉर्मेलिटीज पूरे करने हसा सा वारिया चीज पूरे करें यम जन प्रोसेस हसा कर प्रोसेस पूरे वन हसा गसन ये असेंबली पोल्स तो बासन कि ये सु कदम या जन जम्मू कश्मीर के लुकन हूँ मतलब धीरे मांग छ पोलिटिकल पार्टीजन पज व अत पे भरोस कर कॉल कत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सत पे भरोस कर मे बस अजक पे पोलिटिकल प्रोसेस शुरू कर या कैंपेनिंग शुरू कर बड़ पैमान पे समीर जी और उमेश तलाल जी दोनों हूँ शुक्रिया हकीकत ये चीज के धीरे मांग अच्छी तो वक्त गुजरने पत ये प्रोसेस स्टार्ट ग प्रोसेस अल पल स्टार्ट गम अत मे चीजन हूँ जरूरत इन पान इलेक्शन कमिश्नर पान वन कि फल चीज फलन चीज कर सिक्योरिटी हिंद हवाल सी सी टी वी हवाल फेवरेटिज्म वगैरह इन सारे चीजों पे अजुक प्रेस कॉन्फ्रेंस यह जरूरी तिक्रे वक्त बाद चैलेंजों पत आज इलेक्शन करने इस जरूरत महसूस ग या डिमांड ग पूरे करने खातर इन कह चीज कर इनो यह पान बरमिला इजहार कोर कि फल चीज कर असल कत दम कम सारी खुद अहम कत यह चीज कि आज तमाम पार्टी यम सियासी जमात तमो तमामो कोर इन से मुलाकात ये बशमूली बीजेपी भारतीय जनता पार्टी त सेम खुशाइंद चीज कि सारे अको बयान इन कि सारे कौन इलेक्शन वेलकम कि इलेक्शन गेरिंग मांग
अत मे हिस्स जवान हूं पथ अत कह गिश खुश आइंद अत खुश आइंद कत मे चीज कि कह चीजों त्रो सिक्योरिटी यह फाइनल सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट रिव्यू चीज थोड़ा अहम हमेशा यह बोड बार यह मुल्कस मे बोड बार इवेंट सिक्योरिटी अरेंजमेंटन हूँ वह सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट वम इशू जरूरी तो सह चीज वे पास यह जोग्राफिकल बाकी चीजन हमो यह मामल वो कि सह रीजन वो तक वो क्या करो क्या नो यम चीज जरूरी बट उम्मीद कि वह जल्द करें अमि चीज ऐलान कि इलेक्शन आज सितंबरस मे अन करीब तो तंजीम तमाम तैयार अच्छा बहु ना बह पा तुम सात यह प्रेस कॉन्फ्रेंस गई तुम करो अक्रॉस लुकन हाथ पोलिटिकल पार्टी अगर तुम सत लुकन हूँ क्या रुझान रूद लुक क्या बनान तुम क्या कत करें तुम कूत बसो कि ऑप्टिमिस्ट कह तुम क्या लुकन बेतबी वाले पोलिटिकल पार्टीजन सियासी जमातन पे बेतबी आ लुख तेताब तुम नश क्या फीडबैक मिलो तुम क्या तुम तीचा होपफुल कि वह गलेक्शन बिल्कुल यह बनो तुम पतम यह पार्लियामेंट इलेक्शन बेहतरीन सबूत अमि कथि कि आवाम डिमांड क्या तवाम पार्टिसिपेशन बिल्कुल मजबूत पार्टिसिपेशन पतमस इलेक्शन मे सह इशारा यह इलेक्शन कमिश्नर खातर कि आवाम इस डिमांड कर सियासी डिमांड तवामी डिमांड इलेक्शन गा जल्द यून गिकाज लकन पे मसाइल लकन गुन एम एल ए पुनिंद नुमाइंद गुन तुम ब्रोक यमिस तम तम सी आलानक आज तम खुद एडवाइजर्स कम तम लकन नश वातन बट सारे खुद नजदीक तरीन तो सारे खुद ज्यादा रबत रोजान सवाम तो अकिस चुनिंद नुमाइंद रोजान तो चुनिंद नुमाइंद चूंकि तुम वादे दिखमित तो आवाम तुम बार बार तम चीज याद पावन रफीक राथर मे सपोक्स पर्सन पी डी स्पोक्स पर्सन पी डी पी रफीक राथर सब राथर सब तुम बूझ बहु तुम पृछान एज ए पी डी पी तुम्हें कल पे डिमांड कर नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रेथ कह पार्टी पी डी पी शक तो शुभा बसान तुम सह शक तो शुभा गोवा खत्म आज तुम तुम बसान कि यह मुबारक दह सह कि यम सात तुम दीरिन मांग हेचन वह पूर ग कि इलेक्शन गल्द से जल्द तुम बसान यह अज प्रेस कॉन्फ्रेंस सह इंडिकेशन अत मुतलिक समीर सब फिक्रे तरह तुम क्या फरमान मतलब यह गुड ना सप्त ना पोज कि इलेक्शन कमीशन आव यो तमो दो सवाल तुम अंडरस्टैंड सवाल सवाल कह तुम बसान कि लॉन्ग पेंडिंग डिमांड कल पे तक शे वरी गई वे तक इनफैक्ट ये इलेक्शन ना ग आज बसान कि थोड़ा बहुत यह तुज डिमांड आज प्रेस कॉन्फ्रेंस गई तुम बसान कि तुज मांग या इंतजार हूँ वह धीरे धीरे खत्म गुन वह इलेक्शन तरफ बढ़ुन यह एश्योरेंस यमो दत पे तुम एतमाद तीन लगोस ना बनने रुको बहुत मज ब नव कथ जम्मू कश्मीर तो लूकन खुद नव कथ कम तमाश गई अस शे वरी वुछान शे वरी गई वुछान योर दौरस पे सैरो तफरी खुद पे तुम ये प्रेस कॉन्फ्रेंसा कर लूकन लाली पाप दिवान पे तलान बे दहली और दहली आसान बे आई टाइन तो शाइन इस सोरे ये तो अगर सुनो अगर तुम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बूझमु पोतुस वो तमो बड़ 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 कथा तमो वो कि वापस गो दिल मज रटो फीडबैक लाइन आर्डर के हवाले मे तो तो कत फिक्र अगर लाइन आर्डर के हवाले फीडबैक मजबूत वो तुम मिलमुत तेलिए आ ये इलेक्शन गोमुत तो साफ जाहिर है तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तुम्हें ये ग्राउंड वर्क करें तुम लूकन सत करें या पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव पोलिटिकल पार्टी रिप्रेजेंटेटिव सत करें अच्छा कहीं मकसद कहीं वैल्यू अनटिल एंड अनलेस तुम मिले फीडबैक होम मिनिस्ट्री तरफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ कि गो फॉर द इलेक्शन अगर यह आह तेल वन तो मैं खुदा रहा पार्लियामेंट इलेक्शन ये गो क्या ये रूद पीसफुल इलेक्शन क्या ये गई ना मास पार्टिसिपेशन तथा मज तम पे अगर तुम वो कि लाइन आर्डर के इशूज वो पे बाकी मामला वो गई यह कत कॉन्फ्रेंस तथ मो तमो गो दहली तिक अस सिक्योरिटी
رِکوایرمینٹ کۭژاہ چھِ، کَتٮ۪ن کۭژَن کۭژاہ رِکوایرمینٹ چھِ، اَتھ پٮ۪ٹھ کَرو أسۍ رِوِو. مگر أسۍ ہَسا چھِ بایِنٛڈ سُپریٖم کورٹُک یُس زَن گایِڈ لاین چھِ، ڈایریکشن دیٹ اِز اِن اَوَر مایِنٛڈ، أسۍ ہَسا کَرو تَمی حِسابہٕ اِلیکشن اَنونسمینٛٹ. تِمو ووٚن وۄنۍ نہ سا ہیٚکہِ کٕہٕنۍ طاقت. بدقسمتی ہنٛز کتھ چھِ کہِ سپریم کورٹس پیٚو اِنٹروین کرُن اور تٔمِس پیٚو ونُن سرکارس کہِ ییٚتہِ کر سا الیکشن. مطلب چھُ یہِ کہِ اگر سپریم کورٹ ییٚتہِ ڈایریکشن دِی ہا نہٕ کینٛہہ، تیٚلہِ اوس نہٕ سٲنِس جنابِ جہاپنس اوس نہٕ تیٚلہِ یہِ خیال کینٛہہ کہِ اسہِ منٛز چھُ ییٚتہِ الیکشن کرُن. بیٚیہِ ؤنۍ تو مےٚ بیاکھ چیٖز، ییٚتہِ چھُ واریاہن سٹیٹن منٛز الیکشن، مہاراشٹرس منٛز تہِ چھُ، جھارکھنڈس منٛز چھُ، باقین جاین چھُ، تِمن جایہِ کیازِ نہٕ الیکشن کمیشن گژھان بار بار پتہٕ پریس کانفرنس کران؟ یُس ییٚتہِ یُس ہایپ یِوان چھُ ییٚتہِ کریٹ کران، یہِ کیازِ صرف جموں کشمیٖر کہِ حوالہٕ؟ تہٕ صاف ظٲہر ہے کہِ ییٚتہِ چھُنہٕ گورمینٹ آف اِنڈیاہَس، بِلخصوٗص بی جے پی یَس چھُنہٕ نِیت روٗزمٕژ جموں کشمیٖر کہِ حوالَس زانٛہہ تہِ ٹھیٖک. تِم چھِ سَمجان کہِ ییٚتہِ گوٚژھ ؤری ؤری نیرُن. یِتھ کٔنۍ تِمن 2014 منٛز گٔے پرٲنۍ اِلیکشن، 10 ؤری گٔے اِلیکشن گژھنہٕ سۭتۍ، آز تہِ چھُ سُے آیِن ٹایِتھ شاہی اَسہِ آسان بوزُن. بہٕ وَنو تۄہہِ بَڑٕ وُسوٗک سۭتۍ زِ ییٖتِس کالَس نوٹِفِکیشن جٲری گژھِ نہٕ کینٛہہ، ییٖتِس کالَس یی نہٕ وَننہٕ کہِ ییٚمہِ ییٚمہِ ڈیٹ ہَسا گژھن اِلیکشن، تب تک کٲشُر کَرِ نہٕ قطعن تہِ طور تہِ اَتھ پٮ۪ٹھ یقیٖن، تِکیٛازِ یہِ چھُنہٕ ییٚمہِ اِلیکشن کمیشنٕے، پرٛایم مِنِسٹر آف اِنڈیا اس بار اگر وہ الیکشن کروانا چاہتے ہیں تو اچھی بات ہے، ویلکم. ٹھہرو بہٕ کرٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ یِم زن اُمیش تلاشی چھِ. اُمیش جی، پی ڈی پی تہِ چھِ اکھ ریجنل پارٹی، تۄہہِ وٕچھو رفیق راتھر صٲب کیاہ چھِ، یِم چھِ دپان پوٗرٕ بروسہٕ نسا چھُ، یِم ہسا چھِ برونٛٹھ تہِ آمٕتۍ، یِم ہسا چھِ دورٕ کٔرمٕتۍ، یِمو ہسا چھُ یہِ لالی پاپ دیُتمُت. تۄہہِ چھو باسان یہِ چھُ لالی پاپ؟ تۄہہِ چھُو اتھ ایٚگری کران کہِ یا تۄہہِ چھُو باسان نہ یُس زن أزِچ ایٚشورنس چھِ سۄ چھِ تھوڑا کنکریٖٹ؟ سمیٖر جی، مےٚ ووٚن تۄہہِ بِلکُلٕے گۄڈنیٚتھ، تۄہہِ پرٛژھو مےٚ یہِ اوپنِنٛگ سٹیٹمنٹ، مےٚ ووٚنمو تۄہہِ اوپنِنٛگ سٹیٹمنٹ کہِ ییٚلہِ الیکشن نوٹِفِکیشن نیرِ تیٚلہِ چھِ پتہ کہِ الیکشن چھُ یہِ. مےٚ بڑٕ آپ کو وسوٗخ سے یہِ پہلے بولا کہِ مےٚ کہا ٹھیٖک چھُ، یِمو دیُت، اِٹس اےٚ ویلکم سٹیپ اگر یِم دپان چھِ الیکشن گژھن. بٹ ییٚلہِ الیکشن گیزٹ نیرِ، الیکشن نوٹِفِکیشن نیرِ، تیٚلہِ باسہِ اَسہِ الیکشن چھُ ییٚتہِ، الیکشنٕچ تیٲری چھِ. ایز فار ایز یِوان کیٛاہ چھُ باسان اَسہِ تھوڑا سا یہِ کہِ الیکشن گژھان، کیٛازِ سُپریٖم کورٹ کہِ روٗلِنٛگ ہے کہِ سپٹمبر 30 تام چھِ الیکشن کَرٕنۍ، تَمہِ کِنۍ چھِ اَسہِ تھوڑا پازِٹِوِٹی کہِ مے بی سُپریٖم کورٹ کہِ آرڈٲرٕس کو فالو کیا جایے گا تہٕ الیکشن گژھان یہِ. مگر وٕنکیٚنَس تۄہہِ یہِ ایشور کَرُن کہِ نہ نہ الیکشن کٔمِشن ووٚن تہٕ الیکشن چھُ، بَٹ وَننہٕ الیکشن آسہِ نہٕ، الیکشن ہٮ۪کَن ٲسِتھ. بٹ ایک کلیئر سٹیٹمنٹ ہم آپ کو تب دے سکتے ہیں ییٚلہِ الیکشن نوٹِفِکیشن نیرِ، پھر ہم آپ کو اس پہ ایک کلیئر سٹینڈ دے سکتے ہیں. کیٛازِ سِکیورٹی رِوِو چھُ چلان، اتھ گٔے پٔتِم 5 ؤری چلان کہِ أسۍ کرو سِکیورٹی رِوِو میٖٹِنٛگ، سِکیورٹی رِوِو میٖٹِنٛگ چھِ چلان. اچھا، مےٚ ؤنۍ تو تۄہہِ اکھ چیٖز، یُس رفیق راتھر صٲبس سۭتۍ، چھُس بہٕ بولان، رفیق راتھر صٲب تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ اکھ چیٖز، الیکشنن منٛز چھُ سِکیورٹی ہُنٛد آسان حوالہٕ. یِمو ووٚن راجیو کُمارن ووٚن کہِ کینٛژھو پارٹی ہسا ووٚن کہِ اَسہِ چھَنہٕ پرٛاپر سِکیورٹی، تَتھ منٛز چھو تُہٕنٛز پارٹی تہٕ تُہۍ تہِ چھِوا یہِ مانان کہِ یُس زَن اپوزِشن والٮ۪ن چھِ تِمن چھَنہٕ ایڈِکیٹ سِکیورٹی یِوان دِنہٕ کینٛہہ؟ دیٹ اِز اےٚ فیکٹ. اَتھ منٛز کیٛاہ چھُ، یِنے چھُنہٕ دوٚیِم رایی تہٕ 2019 پَتہٕ یِم تہِ سٲنۍ لیٖڈَر ٲسۍ، بٔڑۍ بٔڑۍ لیٖڈَر ٲسۍ، اِوٕن چیٖف مِنِسٹر یِم روٗدۍمٕتۍ سانہِ پارٹی ہِنٛدۍ سربراہ، تِہِنٛز سِکیورٹی تہِ آیہِ کٔٹیل کَرنہٕ. تہٕ یہِ چھُنہٕ کانٛہہ ڈَکٕچ چھُپی بات کہِ یِم سٲنۍ کیبنِٹ مِنِسٹر روٗدۍمٕتۍ چھِ، یِم 5-5, 10-15 ؤرۍیَن اٮ۪سَمبلی منٛز روٗدۍمٕتۍ چھِ، تِمَن تہِ آیہِ سِکیورٹی وِدڈرٛا کَرنہِ. موسٹلی یُس دوٚیِم رنٛگ چھُ ڈِسٹِرٛک پرٛیزِڈٮ۪نٛٹ سٲنۍ یا باقٕے یِم کینڈِڈیٹٕس وٕنکٮ۪نَس یِم اَسہِ ڈِکلیر کٔرِتھ اَتھ آب، اگر تُہۍ تِمَن پٮ۪ٹھ نظر ترٛٲیِو، کِسی بھی آدمی کے پاس سِکیورٹی نِیے تہٕ یہِ کوٚر زان تراشی نہیں ہے. یہِ چھُس بہٕ بَڑٕ وسوٗخ سۭتۍ تۄہہِ یَژھان وَنُن کہِ اَکثر مےٚ کیٛازِ پرٛژھو تۄہہِ یہِ سوال، یُس زَن لوک سبھا اِلیکشَن گٔے وۄنۍ فی الحال کینٛہہ دۄہ، کینٛہہ رٮ۪تھ برونٛٹھ، تَتھ منٛز یِم زَن تُہٕنٛدۍ کینڈِڈیٹٕس چھِ یا تُہٕنٛدۍ ؤرکٲرٕس چھِ، تِمَن میٖج نہ پرٛاپَر سِکیورٹی کینٛہہ تِمَن دۄہَن؟ یہِ چھُس میون سوال. تِمن دۄہن آسہِ میجمٕژ، بہٕ وَنو تۄہہِ پَنٕنۍ مِثال، بہٕ اوسُس کَورِنٛگ کینڈِڈیٹ نارٕتھ کشمیٖر پارلِمینٹری أمِس سیٖٹ خٲطرٕ، مےٚ تہِ اوس فارم بوٚرمُت. چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ فارم میٲنِس اے کینڈِڈیٹ سُنٛد یہِ گوٚو منظوٗر گوٚو، ایٚکسیپٹ گوٚو، تہٕ ظٲہِر سی بات ہے میون گوٚو رِجیکٹ. مےٚ ییٚلہِ فارم بوٚر، ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ فارم بوٚر، مےٚ آیہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ سِکیورٹی دِنہِ، گارت آیہِ دِنہِ، مان ژٕ یُتھُے میون فارم رِجیکٹ گوٚو، کالہٕ کالہٕ آیہِ سُہ سِکیورٹی وِدڈرٛا کَرنہِ. تہٕ یِژھ مِثال چھِ مےٚ نِش بہت ساری مِثالے مےٚ آپ کو اس طرح کہِ دے سکتا ہوں. تہٕ مگر بہٕ وَنہٕ تۄہہِ بٔسِتھ، یہِ مجموٗعی چھُ پیٖپٕلز ڈیموکریٹِک پارٹی آمٕژ ٹارگیٹ کَرنہِ، پیٖپٕلز ڈیموکریٹِک پارٹی ہِنٛز لیٖڈَرشِپ آمٕژ ٹارگیٹ کَرنہِ،
یس سرکٲرۍ ایکامڈیشن سانہِ لیڈرن چھِ سۄ آیہِ سانہِ ہیٚنہِ اور تِمن اور اکھ مخصوص پارٹی چھِ ییٚتہِ تِہنٛدٮ۪ن ورکرن تہِ چھِ آمٕتۍ کواٹر دِنۍ تِہنٛدٮ۪ن ورکرن چھِ پی ایس او آمٕتۍ دِنہٕ اکھ مخصوص پارٹی اکھ چھِ ییٚتہِ یِم تِم گرٛاوُنٛڈ ورکر چھِ تِمن تہِ چھِ آمٕتۍ زٕ زٕ ترٛےٚ ژور ژور یِم دِنہٕ خٲطرٕ कि सिक्योरिटी आई विड्रॉ करनी है, बिल्कुल सिक्योरिटी आई विड्रॉ करना है, अकोमोडेशन ली गई, ये तो बिल्कुल हम वसूख से हमने भी इस चीज को रेज किया है सानिय लीडरशिप के आज कर एस तारिक छ मैसेज छ ना एस तारिक छ जुडित मैसेज एस तारिक पॉलिटिकल पार्टियन हन पनन कथ आसन यम छ पनन कंसर्न आसन पनन शिकायत आसन पनन मांग आसन खर यम छ वन मुमकिन ती के लॉलीपॉप हु छ बासन खास कर पीडीपी एन वन की यम छ मैं मुझे उनके बासन की छ लॉलीपॉप हो सकता यम पन असेसमेंट छ यम اوٚورآل کیٛاہ چھُو تۄہہِ باسان یُس زَن سی سی یَن اَکھ بیان دیُت تِمو ووٚن کہِ یُس زَن اٮ۪لٮ۪کشَن چھُ اَتھ منٛز ہَسا چھِ اَسہِ اُمید کہِ اٮ۪سَمبلی یِم زَن لوک سبھا اٮ۪لٮ۪کشَنَن منٛز ووٹ پٔرسَنٹیج چھِ تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ گژھِ ووٹ ووٹِنٛگ پٔرسَنٹ تَتھ منٛز ووٚن تِمو کہِ یُس زَن لُکَن ہٕنٛز پاٹِسِپیشَن سۄ روزِ زیادٕ تِکیٛازِ کینڈِڈیٹ آسَن زیادٕ تہٕ ووٹَر تہِ آسَن زیادٕ لوکلی چھُ یہِ چُناو گژھن وول تہٕ لِہٰذا ہَسا آسَن زیادٕ اَسہِ ہَسا چھِ اُمید یُس اَکھ سٹینڈاڈ مینٹین گوٚو سیٚٹ گوٚو پارلِمینٹ اٮ۪لٮ۪کشَنَس منٛز سُہ ہَسا گژھِ تَتھ گژھِ اِمپروٗمٮ۪نٛٹ سُہ ہَسا بَڑِ اَمیُک سٹینڈاڈ بَڑِ میٖنٕز کہِ زیادٕ پاٹِسِپیشَن تۄہہِ چھو باسان کہِ حالات یا لُکَن منٛز چھُ تیوٗتاہ وٕنکٮ۪ن اٮ۪نتھیزم یا سُہ کیٖنیس کہِ اٮ۪سَمبلی اٮ۪لٮ۪کشَنَن منٛز یِم زَن پٔتِم رِکاڈ چھِ تِم گژھن برٛیک یُس یہِ پارلِمینٹُک سیگمینٹ چھُ آسان اَتھ منٛز چھَنہٕ تیٖژ زیادٕ پاٹِسِپیشَن گژھان کینٛہہ بَجایہِ کہِ یُس یۄس یہِ اٮ۪سَمبلی اٮ۪لٮ۪کشَن چھُ آسان اٮ۪سَمبلی اٮ۪لٮ۪کشَن چھُ آسان أکِس أکِس فردَس سۭتۍ تعلُقات تھاوان خاص کر بہٕ وَنہٕ تۄہہِ یُس پٔتمہِ لَٹہِ وۄنۍ اٮ۪لٮ۪کشَنَس منٛز پاٹِسِپیشَن گٔے تَمہِ یۄس یہِ اِنڈِکیشَن چھِ یی مِلان کہِ یِنہٕ وٲلِس چُناوَس منٛز آسہِ کٲفی زیادٕ یۄس یہِ پاٹِسِپیشَن لُکَن ہٕنٛز کیٛازِ لُکَن ہٕنٛدۍ مَسٲیِل چھِ سٲنۍ لُکَن چھِ پَنٕنۍ ضروٗرت لُکَن چھِ پَنٕنۍ یہِ نیٖڈ وٕنکیٚس یہِ ہسا یہِ لوکَل حکوٗمت اکھ پَبلِک حکوٗمت اکھ کَرٕنۍ چُنایہِ نُمایِنٛدٕ پَنٕنۍ یہِ ہسا یہِ بَناوٕنۍ اَتھ منٛز گژھِ پاٹِسِپیٹ بِلکُل تہٕ دوٚیِم چیٖز چھُ مےٚ یُس یہِ رفیٖق صٲبَن کیٚنٛہہ خدشات کٔرۍ بہرحال یا اُمیش جِین یِم خدشات کٔرۍ یِم چھِ پَنٕنہِ جایہِ یِم چھِ ذِمہٕ دار پَنٕنٮ۪ن تنظیٖمَن ہٕنٛدۍ یِمن اگر خدشات آسن یِہنٛدٮ۪ن خدشاتَن پٮ۪ٹھ چھُ بِلکُل یِم ہیٚکن پَنٕنۍ خدشات کٔرِتھ مگر یۄس بہٕ تھوڑا بہت اینَلِسِس کَرٕ یا یہِ بہٕ أزکِس ڈِبیٹَس منٛز یہِ کَتھ چَلان چھِ دراصل چھِ أسۍ کَتھ أتھۍ پٮ۪ٹھ کہِ أزکہِ صرف پرٛیس کانفرنسہِ پٮ۪ٹھ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ یہِ ؤنِتھ یہِ کہِ پَگہٕچ پرٛیس کانفرنسہِ پٮ۪ٹھ کیٛاہ گژھِ یوٚتام مےٚ اَکھ اٮ۪نَلِسِز چھِ یوٚتام مےٚ اَتھ سٹیڈی ہوٗ یہِ أزِچ پرٛیس کانفرنس اَتھ پرٛیس کانفرنسہِ منٛز اوس کٕلیر تِم خدشات تہِ یِم خدشات سیٲسی جماعت تہِ چھِ کَران کہِ ییٚتہِ ہَسا گٔے اَمرناتھ یاترا گٔے کامیابی سان تہٕ وٕنکٮ۪س اِختتامی مرحلَس منٛز یا پارلِمینٹ اٮ۪لٮ۪کشَن گوٚو سُہ ہَسا گوٚو بِلکُل سیف یا ٹوٗرِزٕم یُس بَڑیو ییٚتہِ سُہ ہَسا گوٚو سورُے بِلکُل کامیٲبی نِشٲنی سُہ ہَسا چھُ بہتریٖن سِکیورٹی سِنیریو دِوان یہِ ہَسا اِنڈِکیٹ کہِ ییٚتہِ ہَسا چھِ حالات بِلکُل نارمَل تہٕ یِم چیٖز چھِ پانَے پرٛیس اٮ۪لٮ۪کشَن کٔمِشنَر آف اِنڈیا پانہٕ وَنان تہٕ اگر یِمو چیٖزَن ہُنٛد تہِ یِموٕے اِنکِشاف کوٚر یِموٕے ووٚن سِکیورٹی ہِنٛدۍ کینٛہہ باقٕے چیٖز تہِ یَتھ منٛز سی سی ٹی وی کیمرا چھُ یَتھ منٛز یِمو کینٛہہ ڈِمانٛڈ یِہٕنٛزٕ یِم تِمو ووٚن کہِ یِم ڈِمانٛڈ یِن پوٗرٕ کَرنہٕ اَمیُک مطلب چھُ 90% چھُ بِلکُل اٮ۪لٮ۪کشَن گژھنٕکۍ یہِ ہَسا یہِ اِنڈِکیشَن مِلان باقٕے چھُ صرف کہِ یِم کَرن اعلان تٲریٖخن ہُنٛد اگر یِم اعلان کٔرِتھ پَتہٕ کانٛہہ چیٖز کَرَن چھِنہٕ یا تَمہِ پَتہٕ ہٮ۪کو تَتھ بارَس منٛز کَتھ کٔرِتھ مگر فِلحال چھُ 90% چھُ باسان کہِ یِہُنٛد اٮ۪لٮ۪کشَن چھُ بِلکُل گژھن وول چھُ اٮ۪لٮ۪کشَن کینٛہہ چیٖزَن ہٕنٛز رِکایَرمٮ۪نٛٹ آسنہٕ پَتہٕ ہَسا گژھِ دٔستی اعلان اُمیش جی لاسٹَس منٛز پرٛژھا یہِ ٹایم چھُ کَم تُہۍ کٔروا پی ڈی پی یَس سۭتۍ اَلاینَس تُہۍ کٔروا کانٛگرٮ۪س سۭتۍ اَلاینَس جلدی ہے اس چیز پہ بات کرنا میں نے کہا نا کہ کشن الیکشن نوٹیفیکیشن پھر سٹیٹمنٹس آئیں گی پھر الائنس کی بات ہوگی کیا ہوگا وہ اس کے بعد کچھ دفعہ فاروق صوبن بالکل جناب اگر فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ الگ الیکشن لڑیں گے تو بالکل الگ لڑیں گے فاروق صاحب پریزیڈنٹ ہے جناب فاروق صاحب سے پارٹی پریزیڈنٹ فاروق صوبن اگر ڈیسیزن چھ نیمت کہ اس لڑ اسمبلی بالکل اکیلے تو بالکل اکیلے اکیلے اکیلے
جناب یہ کم چھ جناب بڑے پریشان گمت کہ نیشنل کانفرنس گوس اسے کرو احتیاط اس لڑو الیکشن اشو من بنوم انشاءاللہ اس بار جائیں گے اکیلے جائیں گے اکھ اکھ لسٹ دیت ان والین دونوں مز وچھو تو باقی لسٹ تھی تمام جائیں لڑو اس الیکشن جموں کشمیر اس من پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی چھ یہ سیاست چ اکھ ریئلٹی دو لچ اقتدار اس من روج من تو ایسا کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ اس طرح چلو چلو شکریہ شکریہ رفیق صاحب شکریہ اوکے تو لڑو اکیلے یا जॉइंटली सो ब्रोट कुन तुहन शुक्रिया एस तारिक तुहन शुक्रिया तो उमेश तलाशी तुहन शुक्रिया अत पे रो सी नजर बरकरार क्योंकि यह बोर्ड डेवलपमेंट इलेक्शन हूँ गहमा गहमी बढ़े बहिमे तारीख पे पी जे पी एस पन बड़ बार कह प्रोग्राम्स कर लॉन्च पी डी पी तरह उमर सब तर सी वे अत लगित क्या रोज ब्रोट कुन तथ पे रो सी नजर फिलहाल दियो प्रोग्राम तक वक्त पोतान फिलहाल दियो मैं इजाजत तुहन सारे शुक्रिया आदाब नमस्कार।